अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं बेटा आप लोग? आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 25। सबक का नाम है रज़िया सुल्ताना मुहादिसतुन बैनल इब्न वल अब, यानी मुहादिसा गुफ्तगू, बैना दरमियान, अल इब्न बेटा, वल अब और बाप, यानी गुफ्तगू बाप और बेटे के दरमियान। सबक का तारुफ है। इस सबक में हिंदुस्तानी तारीख की एक ज़हीन, मुदब्बिर और बहादुर खातून हुक्मरां रज़िया सुल्ताना की सीरत और शख्सियत पर गुफ्तगू करते हुए हरफ अत्फ के इस्तेमाल को बताया गया है। देखिए बेटा, ये सबक आज जो आप पढ़ रहे हैं ये रज़िया सुल्ताना के बारे में है। ये देखिए, यहाँ पर आपको अपनी स्क्रीन में बुक के साइड में देखेंगे आप, तो ये एक पिक्चर इस तरह से बनी हुई है। ठीक, तो ये रज़िया सुल्ताना की तस्वीर है, जिसको क्या कहते हैं, जंगी लिबास में दिखाया गया है कि किस तरह से वो दुश्मन का मुकाबला करती थी, तो किस तरह से वो होती थी बहादुर, निडर और जफाकश। तो यही बात कही गई कि इस सबक में एक हिंदुस्तानी तारीख की एक ज़हीन, ठीक है, मुदब्बिर, समझदार, बहादुर खातून का जिक्र किया गया है। रज़िया सुल्ताना हिंदुस्तान की पहली खातून थी जो सल्तनत पर बैठी थी, यानी जिन्होंने हुकूमत की थी। इनके वालिद चाहते थे इनकी तरबियत समझिए और जंगी इनको जो ट्रेनिंग देना है, ये तमाम तर चीज़ें इनके वालिद ने इनको सिखाई थी, यानी रज़िया सुल्ताना को ट्रेन करा था उनके वालिद ने। जंगी उमूर से किस तरह से वाक़फ़ियत कराई जाती है, इसके अलावा हुकूमत के इंतज़ाम को किस तरह से संभाला जाता है, कैसे चलाया जाता है, वो अपने वालिद के साथ साथ रहती थी, उन्हीं से उन्होंने ये तमाम तर चीज़ें सीखी। इसके अलावा आप इसमें देखेंगे, मैंने जैसे बताया कि ये पहली खातून थी जो तख्त खिलाफत पर बैठी, लेकिन खुद इनकी वालिदा नहीं चाहती थी कि ये तख्त खिलाफत पर बैठें। वो चाहती थी कि उनके बेटे तख्त खिलाफत पर बैठें। क्यों चाहती थी? उनके वालिद चाहते थे क्योंकि वो उन्होंने देखा कि उनके बेटों के अंदर वो सलाहियत नहीं है कि वो मेरी हुकूमत को संभाल सकें। वो ऐश परस्ती में ज़्यादा मलबूस थे। इस वजह से उन्होंने चाहा, उन्होंने जो अपनी वसीयत बनाई, जब उनका समझिए मर्जुल मौत से पहले कि जब उनकी तबीयत नासाज हुई तो उन्होंने एक वसीयत तैयार करवाई, और उस वसीयत में उन्होंने जो लिखा उसमें रज़िया सुल्ताना को अपने बाद अपना जानशीन बनाया। लेकिन उनकी वालदा को जब ये बात पता चली तो उनकी वालदा ने ये तमाम बात पूरे मतलब समझिए जो महल था उसमें इस तरह से इस बात को जैसे भूस में चिंगारी की तरह इस चीज़ को फैला दिया। जब सबको ये बात पता चली कि एक औरत हमारे ऊपर सल्तनत करेगी, तो ये बात जो वहाँ के लोग थे उनको ये बात नागवार गुजरी, और उन्होंने आकर बादशाह के सामने इस बात को पेश करा या रखा कि आपके बेटे होते हुए आप क्यों चाहते हैं कि आपकी बेटी हुकूमत करे या आपकी बेटी तख्त खिलाफत पर बैठे। उनके वालिद ने तमाम तर बातों से आगाह करा। उन्होंने बताया कि क्या आप नहीं जानते, मतलब मेरे बेटों और मेरी बेटी के सलाहियत से आप नावाकिफ़ हैं। तो सब जानते थे, इस बात से किसी को इनकार नहीं था कि रज़िया सुल्ताना जंगी उमूर में बहुत ज़्यादा माहिर हैं। इसके अलावा घुड़सवारी, तीर अंदाजी और जितने भी मामलात हैं उनमें अपने भाइयों से ज़्यादा बेहतर थीं। लेकिन बस फ़र्क यही आ जा रहा था कि वो एक औरत थी और उनके भाई मौजूद थे, इस वजह से वो उनको तख्त खिलाफत पर नहीं बैठने देना चाहते थे। फिलहाल उनको नहीं बैठाया गया। जब वालिद का इंतकाल हो गया तो ये बात एक फसाद की जड़ बन जाती कि रज़िया सुल्ताना अगर उस वक्त तख्त खिलाफत पर बैठ जाती तो उन्होंने मुदब्बरत से काम लिया, यानी समझदारी से काम लेते हुए अपनी मौजूदगी में अपने भाई को ही तख्त खिलाफत पर बैठा दिया। ठीक है, इनके मतलब ख़त्म होने के बाद, हुकूमत ख़त्म होने के बाद भाई को फिर माजूल करा, कुछ सबब की बना पर कि वो ऐशो अय्याशी में या शराब नोशी में बहुत ज़्यादा मशगूल हो गए, जिसकी वजह से वो हुकूमत के इंतज़ाम को संभाल ही नहीं पाए क्योंकि सलाहियत नहीं थी इस वजह से। और फिर आखिर में खुद लोगों को ये बात तस्लीम करनी पड़ी कि रज़िया सुल्ताना को ही तख्त खिलाफत पर बैठना चाहिए था, और आखिर में रज़िया सुल्ताना ही तख्त खिलाफत पर बैठी। ठीक, तो यही चीज़ यहाँ पर बताई गई है कि किस तरह से एक खातून को तख्त खिलाफत पर बैठाया गया। उसकी सीरत की वजह से बासलाहियत थी, सीरत याफ्ता थी, उनकी शख्सियत में वो तमाम तरगुर मौजूद थे। इसके अलावा हर्फ अत्फ के सिलसिले में आप पूरा काफ़ी चैप्टर में इससे पहले भी पढ़ चुकी हैं कि हर्फ अत्फ किसे कहते हैं, ये अपने बाद आने वाले पर क्या अमल करता है। इस सबक से आप क्या सीखेंगे? हर्फ अत्फ का इस्तेमाल सीखेंगे। आली हिम्मत खातून सरबराह सल्तनत की सीरत से रोशनी हासिल करते हुए अज़्म और हौसले के साथ आगे बढ़ते रहने का तरीका और हर्फ अत्फ पर मबनी अरबी जुमलों के नमूने। ठीक है, पहली चीज़ कि हर्फ अत्फ का इस्तेमाल जो आप इससे पहले भी सीख चुके हैं।
پھر آپ اس خاتون یعنی رضیہ سلطانہ کی ہمت و حوصلے کے بارے میں دیکھیں گے کہ کس طرح سے وہ تخت خلافت پر بیٹھی، بیٹھنے کے بعد انہوں نے حکومت کری، پھر معزول بھی ہوئیں، کس طرح سے قید کر دی گئیں، اور قید ہونے کے بعد پھر انہوں نے ہمت اور حوصلے سے کام لیا اور پھر سے وہ دوبارہ دہلی پر تخت خلافت کے لیے آئیں، لیکن کامیاب نہ ہوئی اور شکست خوردہ ہو کر وفات پا گئیں۔ اصل متن یہاں سے شروع ہوتا ہے بیٹا۔ الابن، ایک بیٹا اپنے باپ سے سوال کر رہا ہے، جب اس کی جس طرح آپ کی بک میں کوئی پکچر کوئی تصویر ہوتی ہے تو آپ کی بھی جستجو ہوتی ہے، دیکھتی ہیں اس کو غور سے کہ اچھا یہ کس کی تصویر ہے، کیا بنا ہوا ہے اس میں، کیسی دکھ رہی ہے، تو وہی سیم جب بچہ پڑھنے کے لیے بیٹھا تو اس کی بھی بک میں جیسے آپ کی بک میں یہ تصویر بنی ہوئی ہے، اس نے دیکھا تو اس نے اپنے والد سے سوال کیا، الابن بیٹے کا سوال ہے، الابن حاضی صورت یا ابی، اے میرے والد یہ کس کی تصویر ہے؟ الابو، باپ نے جواب دیا، یہ صورت رضیہ سلطان، یہ سلطانہ رضیہ کی تصویر ہے، التی کانت سلطنتن اور ملکتن من اسرتی مملوکیت الحاکمیتی فی سلطنتی دہلی قبل عصر المغلیس بثلاثت قرون، جو مغل سلطنت سے یا جو مغل دور سے 300 سال پہلے دہلی سلطنت میں حکمراں غلام اسرتی خاندان، حکمراں غلام خاندان کی رانی یا ملکہ تھیں۔ ٹھیک ہے، یہاں سے کریں گے بیٹا ترجمہ۔ دیکھیے، جو مغل دور سے یا جو مغل دور کے 300 سال قبل، جو مغل دور سے 300 سال پہلے، قبل مطلب پہلے، جو مغل دور سے 300 سال پہلے دہلی سلطنت میں حکمراں غلام خاندان کی سلطانہ اور یا ملکہ تھیں۔ الابن بیٹا، اخبرنی انہا شیئن یا ابی، اخبرنی مجھے بتائیے، انہا ان کے بارے میں، حاکہ مرجع رضیہ سلطانہ کی طرف جائے گا، شیئن کچھ، یا ابی اے میرے والد، اے میرے والد مجھے ان کے بارے میں بتائیے۔ الابو باپ، حسنن یا بنیا، اچھا اے میرے بیٹے، انہا کانت ابنتو سلطان شمس الدین التمش، انہا وہ یعنی کہ رضیہ سلطانہ، اچھا اے میرے بیٹے بلا شبہ وہ سلطان شمس الدین التمش کی بیٹی تھیں، الذی جو کہ، کانا سہرا سلطان قطب الدین ایبک، الذی جو کہ، سحر کہتے ہیں داماد کو، جو کہ سلطان قطب الدین ایبک کے داماد تھے، وہ خلیفہ الحقیقت اور ان کے حقیقی جانشین تھے۔ ٹھیک ہے، الحقیقت یعنی کہ حقیقی، خلف کہتے ہیں جانشین کو، اور ان کے حقیقی جانشین تھے۔ الابو باپ، حسنن اچھا، یا بنیا اے میرے بیٹے، انہا کانت ابنتو سلطان شمس الدین التمش، وہ سلطان شمس الدین التمش کی بیٹی تھی، الذی کانا سہرا جو سلطان قطب الدین ایبک کے داماد اور ان کے حقیقی جانشین تھے۔ وکانا سلطان قطب الدین ایبک المتوفی عام 1210 عیسوی معاصن لسلطنت دہلی المملوکیتی، وکانا سلطان قطب الدین ایبک، دیکھیے و اور کانا تھا اور سلطان قطب الدین ایبک، دیکھیے مملوکہ دہلی کی مملوکہ سلطنت کا، دہلی کی مملوکہ ترکی سلطنت کا 1210 عیسوی میں بانی تھا، اور سلطان قطب الدین ایبک دہلی کی مملوکہ سلطنت کا یا دہلی کی ترکی مملوکہ سلطنت کا بانی تھا۔ الذی بنا منارت قطب فی العاصمۃ ہندیتی کمی ازانت لجامی قوت الاسلام، الذی جس نے، بنا تعمیر کیا یا بنایا، منارہ قطب یعنی قطب مینار، فی العاصمۃ دہلی ہندوستانی دارالحکومت میں، کمی ازانتین یعنی اذان گاہ کے طور پر، لجامی قوت الاسلام قوت اسلام جامع مسجد، بمحاورہ ترجمہ ہوگا جس نے ہندوستانی دارالحکومت میں جامع قوت الاسلام اذان گاہ کے طور پر قطب مینار بنایا۔ والتی تم اکمالھا، اور جو مکمل ہوا، ٹھیک ہے، والتی اور جو، اکمالھا مکمل ہوا، علی یدی شمس الدین التمش المتوفی 1236 عیسوی، جو سلطان شمس الدین التمش کے ہاتھوں 1236 عیسوی میں مکمل ہوا۔